बारी बारी बोले हैं, हमारी अपनी ज़बान, हमने अपने माइंड को अप्लाई किया कि हम किस तरह से दूसरों के सामने जो है ना अपनी चीज़ों को एक्सप्रेस करते हैं। ये भी एक अच्छी बात है कि हम जो है ना एक कॉन्फिडेंस जो है ना आता है, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग है एक कि हम दूसरों के साथ शेयर कर सकें। तो बहरहाल इसके आप पूछ रहे थे कि अफादियत है जी इस आज की भी, और जो कल आगे शायद साहब अगर इसकी तफसीर की तरफ जाएंगे तो वो भी इंशाल्लाह उससे और छोटी छोटी बातें, छोटे छोटे रेफरेंस और बहुत सारे हमें मिल जाएंगे, सहाबा के रेफरेंस मिल जाएंगे, आप सब की जिंदगी से बड़े रेफरेंस मिल जाएंगे, कहाँ कहाँ नमाज के मामले में किस किस तरह से नमाज का एहतमाम किया, कब किसके पीछे नमाज पढ़ी, किसके पीछे नमाज नहीं पढ़ी, किसको पसंद किया, किसको नापसंद किया, कौन सी चीज, ये छोटी छोटी चीजें फिर आगे तफसीर में मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह वे सारी आ जाएंगी जब तफसीलात की तरफ हम जाएंगे। तो उससे हमें एक बात ये पता चल जाएगा कि जी ओवरऑल जो नमाज का एक सिस्टम है, जो निजाम है, उस निजाम के अंदर छोटा बड़ा औरत ये सारे मर्द कहाँ खड़े हैं, ये नाबालग कहाँ खड़े हैं, बालक कहाँ खड़े हैं, औरतें कहाँ खड़ी हैं, अगर एक घर कहाँ खड़ा है, एक घर को कैसे पढ़नी चाहिए, मस्जिद में मर्दों और औरतों को कैसे पढ़नी चाहिए, तो ये सारी चीजें उसमें इंशाल्लाह आ जाएंगी। ये भी बहुत अच्छा होगा कि हमें इससे इस्तेफादा मिल जाएगा। तो बहुत शुक्रिया। ये दोनों चीजें, एक तो ये है कि दोनों सेशन बड़े यूजफुल रहे, और कल अगला सेशन भी इंशाल्लाह कल शायद साहब वाला जो है वो और यूजफुल होगा और कल्मिनेशन की तरफ जाएगा। और तीसरा ये है कि 9:45 बजे 9:45 से मेरा जो ख्याल है, तो बाकी का भी सुन लेते हैं। तो आगे जज़ाकल्लाह। जी बहुत शुक्रिया सर, जज़ाकल्लाह खैरन। जी अच्छा, पहले टाइमिंग की बात करते हैं। तो मेरे लिए थोड़ा सा ये मसला होता है कि अगर हम 9:45 बजे शुरू करते हैं तो क्योंकि 4 घंटे का फर्क है, मेरे पास अभी सुबह की नमाज का वक्त हो गया है। तो कल अगर ये सेशन हम तफसीर का करेंगे तो फिर टाइम इतना ज्यादा नहीं होगा, तो दरमियान में फजर की नमाज आ जाएगी, तो तकरीबन कोई आधा पौना घंटा लग जाता है ना इस सारे में, तो मस्जिद में जाना और वापस आना। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि 9:45 वाला जो है वो ये ज्यादा सूटेबल है। ये मैं अपने ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ, लेकिन अगर ज्यादातर जो लोग यहाँ मौजूद हैं वो 9:45 के लिए एग्री करते हैं तो ठीक है, मैं इंशाल्लाह उसको मैनेज कर लूंगा। अच्छा, और बाकी जी राज भाई आप बात कीजिए, आपको माइक दे रहे हैं, तो 1 बाय 1 सभी अपना फीडबैक दीजिए। सब करें बात जब तक दूसरे माइक पे आते हैं। जी सर, टाइमिंग में मेरा ये था कि मुझे दोनों सूट करते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है शाहिद भाई को 9 बजे वाला ज़्यादा सूट करता है। तो 10 बजे वाला वो है कि मेरी ईशा की नमाज होती है 10:10 पे ना, तो मैं 10:30 तक बिजी रहता हूँ, तो मेरा फिर आधा घंटा मिस हो जाएगा अगर 10 बजे वाला करते हैं तो मुझे 9 वाला भी सूट करता है और 11 वाला भी। तो शाहिद भाई को अगर 9 का सूट करता है तो वो फिर कॉमन हो जाएगा। मेरे ध्यान में यह था कि अगर हम 9:45 पे आते हैं ना, 9:45, 11:15, 12:15, 12:15 तक 2 घंटे सेशन बहुत बड़ा सेशन होता है। तो मैं समझता हूँ कि अगर सिर्फ शायद साहब को ही हमने मौका देना, वो सारा उन्हें करना है, तो 2 घंटे बहुत होते हैं एक सेशन के लिए। तो अगर 11:15 बजे तक शायद साहब आप समझते हैं कि 9:45 या 10 से 11, 11 से 12 पूरे एग्जैक्ट 2 घंटे, अगर उससे अगर आपका मसला नहीं बनता तो फिर तो ठीक है, लेकिन अगर आप फिर भी समझते हैं तो फिर बाकी से पूछ लेते हैं। ठीक है, थैंक यू। जी मेरे लिए ये ठीक है, मतलब अभी मेरे पास 4:35 हो गए और 4:45 पे नमाज फजर की होती है, तो इस टाइम पे अगर कल फारिग हो जाते हैं तो मेरे लिए सूटेबल है। 10 मिनट 5 मिनट 12 से पहले फारिग होना चाहिए हमें, क्योंकि अगर हम 9:45 शुरू करते हैं तो हमें 12:15 बजे बिल्कुल 2 घंटे में कंक्लूड करना चाहिए। 2 घंटे बड़ा सेशन होता है लर्निंग का। बाकी वैसे चलो कोई गपशप लगाना चाहता है वो और बात है, कोई डिस्कस करते हैं रैंडम चीजों को, इशूज को, वो और चीज है, लेकिन जो सेशन है 2 घंटे ये काफी होता है। वारिस अंकल मैं तो कहूँगा कि इसको 1 घंटे पे ले जाएं, क्योंकि 1 घंटे की लर्निंग अच्छी रहती है, 2 घंटे ओवर लर्निंग हो जाती है। वो तो स्टैंडर्ड है, यूनिवर्सल है 1 घंटा। हाँ जी, तो हमने तफसीर हमारा होता है तो ठीक है, लेकिन चले राय सबकी लेते हैं। मैंने आज नमाज के लिए इसलिए दुआ मांगी क्योंकि ये 1 शॉट था सेशन, लेकिन तफसीर चूंकि हमारा रेगुलर प्रोग्राम है तो इसको रेगुलर टाइमिंग रखें, 2 घंटे ज्यादा हो जाएगा। तो शाहिद भाई भी बता दें तो 1 घंटा रखें जो भी टाइम है, और हम घंटे के बाद इंशाल्लाह सर अहमद से भी बात हुई थी, घंटे के बाद हम इसको ना वहाँ पोज कर लिया करें कोई मुनासिब ना 5-10 मिनट आगे पीछे देख के कि जहाँ पे रुक सकते हैं। जी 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 सुमेरा बहन। जी
2 घंटे का सेशन तो बहुत लंबा होगा, ये 2 घंटे में है टोटल होगा, लेकिन सिर्फ तफसीर जो है वो 2 घंटे तक तो चलाना मेरा ख्याल मुनासिब नहीं होगा। तो तफसीर का सेशन जो है ये तकरीबन घंटे में, सवा घंटे में इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा। तो बाकी उसमें अगर कोई एडिशन करनी है, कोई और चीज़ साथ शामिल करनी है तो वो आप लोग कर सकते हैं। तो तफसीर का जो है वो 1 घंटे का या सवा घंटे का बहुत होगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। ये जो तफसीर का आप कह रहे हैं 2 घंटे के लिए, मेरे लिए तो ये इस हिसाब से थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वो जो 2 घंटे का होगा ना वो 1 घंटे का ठीक रहेगा, क्योंकि उसके साथ फिर हम अगर 1 घंटा। अच्छी बात है, ठीक हो गया। हाँ। आपने राय दे दी, बेहतरीन। ठीक हो गया। टाइमिंग का आप क्या कहती हैं बहना, ये देखें जरा। टाइमिंग का मेरे लिए तो यहाँ मिस्र के हिसाब से अब हमारा 3 घंटे का फर्क बनता है पाकिस्तान का, तो मेरे लिए तो कोई मसला नहीं है, जिस टाइम भी होगी, रात के चाहे 11 बजे 12 बजे जब भी हो, शाम के 8 बजे हो, जो भी हो, मुझे कोई मसला नहीं उसका। जी सरवर जी, वेलकम, प्लीज। जी सरवर साहब, जनाब की राय। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंजीनियर साहब, हमारी राय तो जमहूरियत के साथ है, और जो भी वक्त आप रखेंगे मुझे वो सूट करता है। वो इसलिए कि पाकिस्तान का और मेरे टाइम का, जैसे जैसे सुमेरा बहन ने कहा 3 घंटे का फर्क है, और मैं नमाज घर में पढ़ता हूँ ना, हमारे नजदीक मस्जिद नहीं है, तो मेरे लिए ये प्रॉब्लम है। मेरे लिए अब कोई भी टाइम रखे वो मुझे सूट करेगा, क्योंकि मैंने नमाज जो पढ़नी होती है वो मेरी प्रॉब्लम है कि मैं बाजमात नमाज पढ़ नहीं सकता। तो नमाज में पढ़ता हूँ अकेले में। तो मुझे आप जैसे भी जो भी टाइम रखेंगे तो मैं तो आपको टाइम दूंगा। स्पेस आप 2 घंटे की कर लें, स्पेस आप 5 घंटे की कर लें, मैं आपको पूरी कंपनी दूंगा जनाब अली। मैं हमारी खिदमत आपके लिए हाजिर है जनाब। बहुत शुक्रिया जनाब आपका। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। राज साहब को दें स्पीकर। राज साहब सर आओ ना। राज साहब को स्पीकर दिया है, लेकिन राज साहब या तो कहीं मसरूफ हैं या फिर वो आज स्पीकर लेना नहीं चाह रहे। राज भाई ले लीजिए स्पीकर। नहीं हो सकता है बिजी हूँ, या ये भी है। बिजी तो वो ट्विटर पे ही होते हैं ज्यादातर। बस फिर को किसी ने पकड़ा हुआ होगा हाथ के। भाई साहब बस करो। राज साहब ने कबूतर फड़े हैं आज। सर वेलकम। जी राज भाई बिस्मिल्लाह कीजिए। जी मैं अभी इजाजत चाहूंगा, नमाज का टाइम हो गया तो इंशाल्लाह फिर बाद में आके ज्वाइन करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। बस मैं भी सर जोर की नमाज ही पढ़ रहा था, देर हो गई थी उसमें भी आज, तो मैंने भी 10 मिनट 5 मिनट के लिए ना ऑफ हो गया था। देखा तो अभी आप याद कर रहे थे, हम आ गए। और सर खैरियत से? मैं सुन रहा था अभी जाहिर माशाल्लाह नमाज सिखा रहे थे, बड़ी अच्छी। और सब खैरियत है सर। हासिल साहब का क्या हाल चाल है? हासिल साहब आप बोल रहे ना, पहले आपने हाथ खड़ा किया हुआ है। अच्छा कोई नहीं बोलेगा। और जाहिद भाई कैसे हैं आप? खैरियत से? जी अस्सलाम वालेकुम राज अंकल, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन। थोड़े लोग क्यों यार? सर पता नहीं, काफी चले गए हैं बंदे सुन के। खत्म हो गए, खत्म हो रहा है। जो काफी थे बंदे लेकिन वो चले गए असल में। उन्हें पता चल गया कि सेशन भी खत्म हो गया था। काफी कॉम्प्रिहेंसिव था जो जायद साहब का जो डिस्कशन है आज। फिर उसके बाद अभी चूंकि हमने डिस्कशन शुरू कर दी थी, तो ये राय ये चाह रहे थे कि 8:45 लासल साहब ने कहा है, तो मैंने वैसे रिक्वेस्ट की है। मैंने कहा कि अगर कोई कुछ दिन अभी 9:45 बजे आप बनाएं तो हमारे लिए जो है ना 2 घंटे काफी होते हैं। अगर कहीं घंटे में कंक्लूड करना हो तो तब भी ठीक है।
ارلی ٹائم میں ابھی مصروفیت ہوتی ہے، لوگ گھروں میں ہیں، ابھی آئے ہوئے ہیں، چھٹی آئے ہوئے ہیں، کئی لوگ گیسٹ آئے ہوئے ہیں، ابھی وہ گئے نہیں ہیں، تو تھوڑا سا ہو ہی جاتا ہے، میں نے جو دیکھا ہے ابھی سو فار۔ جس طرح میں گاؤں میں ہوں تو گاؤں سے ظاہر ہے لوگوں کے ساتھ کوئی نہ کوئی آ جاتا ہے، کوئی ملنے آ جاتا ہے، کوئی اور آ جاتا ہے، کوئی مہندی ہو گئی ہے، کوئی کچھ ہو گیا، وہ ہے اس طرح کا۔ ابھی کچھ دن میرے خیال ہے چلیں گے ابھی جو ہے سارے، تو ابھی 3-4 دن اگر یہ ہو سکے تو ٹھیک ہے، ورنہ 8:45 تو ہمارا تھا، وہ ہم کریں گے۔ راج صاحب آپ کی رائے اس میں جاننا چاہ رہے نہیں سر، کیسے مرضی کر لیں، مجھے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا ہے، کیونکہ ہمارے یہاں صبح ہی ہوتی ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ آپ کا مسئلہ ہے کہ رات کو ہوتی نا، تو ہم بیچ میں سن لیتے ہیں، بیچ میں کچھ، مطلب دوپہر کا وقت ہوتا ہے ہمارا۔ اچھا ہو گیا، بہترین ہے، ٹھیک ہے۔ تو ویسے تو دیکھیں نا 8:45 زیادہ سیوٹیبل ٹائم ہے کہ ہم جلدی فارغ ہو کے سو سکتے ہیں، پاکستان میں ایزیلی ہو سکتا ہے۔ تو چلیں جو بھی شروع کریں گے کل انشاءاللہ۔ جی یہ دین سپیکر NZ صاحب کو۔ جی راسل صاحب کریں بات، السلام اور علیکم۔ NZ صاحب کو سپیکر دیں۔ NZ صاحب کو اسپیکر دے دیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وارث بھائی کل آپ نے اسپیس بنانی ہے، کیا آپ جتنے بجے بنائے وہ آپ پر ہے، اور کل کے مجھے لوگ میں بالکل ریڈی ہوں، لیکن ہوں میں گاؤں میں کبھی کبھی گڑبڑ ہو جاتی ہے۔ حالانکہ میں کل گاؤں میں تھا، لیکن کل میری بہترین گفتگو بھی ہوگی، بلا شبہ ڈسکنیکٹ ہوتا رہا۔ سپیس اگر بناؤں گا تو ڈسکنیکٹ بار بار ہونا اچھا نہیں ہوگا وہ سب کے لیے، تو کل میں نہ ہی بناؤں تو اچھا ہے۔ کل چونکہ شاہد صاحب یا زاہد صاحب ان دونوں میں سے کسی کو کہتے ہیں، میں گاؤں میں دیکھیں نا، کل میں 8 سے 10 بار جو ہے نا میرا میسج آتا تھا کہ آپ اٹ سیمز یو آر ڈسکنیکٹڈ، پھر میں دوبارہ کنیکٹ ہوتا تھا، تو وہ ہے پرابلم وہاں۔ لیکن اگر ایز اے ہوسٹ میں ہوا تو پھر سب کے لیے وہ خواہ مخواہ پریشانی کا باعث بنے گا۔ کل نہ مجھے کہیں، کل شاہد صاحب یا زاہد صاحب انشاءاللہ ان دونوں میں سے کوئی کرے، میں موجود ہوں گا، میں کوشش کروں گا، آ جاؤں گا، شامل ضرور ہوں گا گاؤں سے بھی، لیکن سپیس گاؤں سے چل نہیں سکتی، یہ مجھے پتا ہے، ہوسٹ نہیں ہو سکتی۔ کل شاہد بھائی کو بولیں گے، زاہد بھائی شاید کو، صاحب ٹھیک ہے، بہترین۔ زاہد تو بھائی، میں انشاءاللہ موجود ہوں گا، اور اس کا پھر ہم کرتے ہیں ذرا زاہد بھائی کس جو طرح ہے آپ۔ نا، زاہد بھائی وہ اتنے وہ نہیں ہے، ریلیبل نہیں ہاں ہے، ٹھیک ہو وہ اس لیے کہ شاہد صاحب یہ شاہد صاحب نوٹ کر لیں جی، یہ کل جو ہے نا اس کو آپ شاہد یہ بھائی طے کا ہو گیا نہیں، یہیں پہ کیونکہ انشاءاللہ۔ لیکن شاہد صاحب مجھے لگتا ہے نماز کے لیے چلے گئے، انہیں ہمیں DM کرنا پڑے گا۔ وہ کر لیں گے، کوئی بات نہیں، میں خود کر ہاں لوں ٹھیک گا۔ ہو گیا۔ زاہد بھائی کا اور آپ کا اور لوگوں کا یہ ایک مسئلہ ہے کہ راس ہاں جی، ان کا ہاں جی، پیکج کا مسئلہ ہے کہ یہ ڈیلی پرابلم ہوتا ہے جی۔ آج اگر پچھلے گراف کو دیکھا جائے پچھلے 1 مہینے کے، تو آپ کا گراف ہوریزنٹل پہ نہیں آ رہا ہے، بلو دیٹ آ رہا ہے۔ تو آپ نے کبھی، آپ کو یہ بھی کبھی خیال نہیں ہے، سب لوگوں کو، زاہد بھائی کو، آپ کو بھی، کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ہمارا پیکج جو ہم لے رہے ہیں اس میں کیا خرابی ہے؟ تو زاہد بھائی تو ہوتے ہیں سعودیہ، نہیں یہ سارا کچھ کیا ہے، اسٹڈی کیا ہے، ڈسکس کیا ہے۔ بنیادی طور پہ کنیکشن زیادہ دیے ہوئے ہیں، بینڈ وڈتھ تھوڑی ہے۔ ہمارا جو سسٹم ہے مثلا ادال شمیر میں SCO کا ہے، اور یا پھر جیز کمپنیز کا ہے۔ جیز والوں نے بہت زیادہ کنیکشن دیے ہوئے ہیں ایسے لوگوں کو، وہ ہو ہی نہیں سکتا، وہ کنیکٹ نہیں ہوتا بعض اوقات، وہ میں کر نہیں سکتا۔ وائی فائی ہم وہاں استعمال کرتے ہیں، تو وہ جن کمپنیوں کا وائی فائی ہے انہوں نے بھی بینڈ وڈتھ سے زیادہ کنیکشن دیے ہوتے ہیں پیسوں کے چکر میں۔ تو یہ بڑا المیہ ہے ہمارے پاکستان میں، پورے اوور آل بڑے شہروں میں چونکہ تھوڑا ہوتا ہے پریشر، ان کا کمپنی کی اپنی سروائیول بھی ہوتی ہے، تو وہاں پہ وہ ٹھیک رکھتے ہیں۔ پیری فری میں گڑبڑ ہے یہ ساری، تو کہتے رہتے ہیں، لیکن یہ آپ لاسل صاحب درست فرما رہے ہیں، ہمارے ہاں ہے پرابلم یہ اس میں
ہو رہا ہے یہ، تو اس کا سلوشن نہیں ہے ہمارے پاس، ہم کر نہیں سکتے. میں میر پر جب آتا ہوں تو بہترین ہوتا ہے، یہ ٹھیک ہو جاتا ہے، تو وہاں سے گڑبڑ ہے. میر پور میں کون کون سے کنیکشن ہیں جی؟ کون کون سے؟ میرپور میں تو ایک جو آرمی کا ایک آرگنائزیشن جو رن ایس سی او اسپیشل کمیونیکیشن آرگنائزیشن ہے، اس کا کنیکشن ہے. انہوں نے بھی اب چونکہ فائبر جو ہے نا وہ بچا دیا ہے میرپور میں، اور فائبر کے کنیکشن دیے ہوئے ہیں تو اس سے بہتر ہو گیا. پہلے بہت خراب تھی حالت، بری حالت تھی، چلتا ہی نہیں تھا ایسے جیسے جائز یا ٹیلی نار کا فون کا کنیکشن جو ہے نا وہ ڈاٹے کا چلتا تھا اسی طرح. تو اب یہ بہتر ہے اسپیشل کمیونیکیشن آرگنائزیشن کا. اس کے علاوہ میرپور شہر میں ڈفرینٹ کمپنیز بھی ہیں جنہوں نے اپنے جو ہے بنا رکھے ہیں سسٹم اور ہوسٹ رکھے ہوئے ہیں اور وہ سروس پرووائڈ کرتے ہیں. تو وہ مثلا جیسے اسکائی ٹیلی کام اور باقی اور مختلف ناموں سے، وہ بھی ٹھیک ہے، اگر کسی نے لیا ہوا کنیکشن تو ٹھیک ہے، لیکن ان کے بھی کنیکشن زیادہ ہونے سے پھر پرائیویٹ کمپنیوں کا بھی وہ نہیں اتنا اچھا نہیں. بہرحال ایس سی او کا میرپور میں آج کل اچھا ہے. اچھا، یہ جو سم آپ لیتے ہیں اس کا کوڈ 355 ہے؟ 355 ہے؟ نہیں اس کا 3 کون سی سم بلا کس کے لیے، جو کس کمپنی کی؟ جو جی بی میں جو یہ آزاد کشمیر میں جو سم یوز ہوتی ہے اس کا کوڈ تو 355 ہے. جی 0355. جی یہی ہے نا، کیونکہ یہ میرے پاس بھی سیم ہے، میں یوز بھی کر رہا ہوں، اچھا کیونکہ میں نے ہاں مظفر آباد سے لی ہوئی ہے. تو اچھا ٹھیک ہے. بہرحال آپ کا ایک تو ڈفرینٹ کیس ہے، وہ مجھے معلوم ہے کم آ رہا ہے، لیکن زاہد بھائی کا کیونکہ وہ ریاض شہر میں ہیں، اب ریاض وہاں نہیں ہونا چاہیے تھا، یا ان کا کنیکشن آج بھی پہلے ٹھیک تھا، بعد میں زاہد صاحب کی کنیکشن نے بڑی گڑبڑ کی ہے. ان کی گفتگو ہم نے کوئی 1/4 جو ہے وہ نہیں سن سکے ہوں گے میرا خیال ہے. اس میں ویسے پتہ چلتا تھا جیسے کوئی پیانو بج رہا ہے، جیسے ایسی میوزک ہے، باقی ان کی آواز، لیکن جب آواز آتی تھی بڑی کلیئر ہوتی تھی، تو اس سے پھر کام تھوڑا چل گیا. ان کا بھی ہے ایشو، یہ بھی دیکھ لیں کوئی اور اگر ہو سکتا ہے تو. میں نے ان سے تو بہرحال پوچھا کل تھا شاید صاحب کو کرتے ہیں. میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ کے پاس ایس ٹی سی کا کنیکشن ہے یا اتصالات کا، تو انہوں نے مجھے جواب نہیں دیا. بہرحال کیونکہ اگر 10 ریال کا کنیکشن لے رہے ہیں، پیکج لے رہے ہیں، تو 1 مہینے میں 300 ریال ہوتا ہے، اور اسی طرح اتصالات کا لے رہے ہیں تو وہ بھی 300 ریال ہوتا ہے. جب 300 ریال کا اکٹھا لیں گے تو انلمیٹڈ ہوتا ہے، تو اس میں کہیں بھی 1 مہینے تک کہیں بھی انٹرپشن نہیں آتی، نہ اوپر ہوتا ہے نہ نیچے ہوتا ہے، اسموتھ چلتا ہے. تو وہ مجھ سے ڈسکس کرنا چاہتا تھا لیکن وہ نہیں ہوئے، کیونکہ میں خود چلاتا رہا ہوں وہاں پر. بہرحال چلیں، یہ تو ہم لوگ بول رہے تھے، سب لوگ چل رہے تھے. ریکارڈنگ ہے، ریکارڈنگ میں دوں گا تھوڑی دیر پر تک. تو آپ جیسے آپ بولیں، بیٹھتے ہیں تو گپ شپ لگاتے ہیں تو لگائیں، جیسے آپ کی مرضی. سرور صاحب اور راز صاحب اگر کوئی بات ہمیں بتائیں تو ہمیں اچھا لگے گا. دونوں کو ایک بات تو میں کہتا ہوں سنے بغیر بند کرنا اچھا نہیں ہے. جی پہلے سرور صاحب پھر راز صاحب، اور چودھری مصطفیٰ صاحب اگر اسپیکر لینا چاہتے ہیں تو ہاتھ کھڑا کریں جی، تاکہ آپ بھی شامل ہو جائیں. کوئی اچھی بات آپ بھی کریں گے، کوئی اچھی، تو ہماری محفل ہے ہی اچھی. آج ہم نے نماز کے بارے میں جو ہے نا وہ سارا ڈسکس کیا ہے، سنا ہے اس کی اہمیت کہ نماز کیسے اچھی نماز کیسے پڑھی جا سکتی ہے. تو مصطفیٰ صاحب آپ بھی آئیں جی، شامل ہوں. جی سرور صاحب السلام علیکم. انجینئر صاحب، میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا نماز کے بارے میں نا، ایک سوال ہے میرا کہ ہمارے یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج شریف پہ گئے تو وہاں پہ 50 نمازیں جو تھی وہ فرض کی گئی، جو کم ہوتے ہوتے گھٹتے گھٹتے 5 پہ آ گئی. تو میرا سوال یہ ہے کہ 50 نمازیں جب فرض کی گئیں اور 5 پہ آ گئیں، آپ تھوڑی دیر کے لیے یہ فرض کر لیں کہ ہم نے 50 نمازیں ہی پڑھنی ہیں چونکہ فرض کی گئی تھی، تو کیسے ممکن ہے کہ 50 نمازوں کو ہم 24 آور میں کیسے ہم پڑھ سکتے تھے، کیسے ہم سو سکتے تھے، اور کیسے ہم زندگی کے جو باقی گھنٹے ہیں 24 آور میں وہ ہم کیسے گزار سکتے تھے؟ اس کی ذرا ڈسٹریبیوشن کے اوپر ذرا غور کیجئے گا.
24 आवर को 50 नमाजों पे, नींद पे और अपनी ज़ाती जिंदगी को गुजारने में हम कैसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं? ये मेरा सवाल है छोटा सा, इस पर जरा गौर फरमाइएगा और फिर मुझे बताइए। अस्सलाम वालेकुम। बड़ा बेहतरीन सवाल है जी। इसका जवाब तो राज साहब से पूछेंगे। हाँ जी। देखें जी, अल्लाह रब्बुल इज्जत के मामलात हैं, वो हो सकता है नमाज का कोई तरीकाकार ही डिफरेंट होता हो। अगर इस तरह से 50 नमाजें होती, वक्त का तयन जो है वो किस तरह होता, कोई और सूरत हाल होती। ये जिस तरह का नमाज का ये मजाज और ये स्ट्रक्चर जो हमें अवेलेबल है, ये स्ट्रक्चर ना होता तो ये तब जाके जो है ये 50 होती। लेकिन आज भी देखें ना, खूबसूरती ये है कि हम 5 पढ़े तो हमें 50 का सवाब जरूर अल्लाह देगा, क्योंकि ये तो कुदरत ने हमारे लिए जो मखसूस किया था वो तो 50 की थी। नहीं, बात ये है कोई जो फर्ज नमाज है ना, देखिए फर्ज करने मेरा सवाल है, ये छोटा सा सवाल यहाँ से निकलता है। हाँ जी, जी। अगर आप फर्ज नमाजों की कैलकुलेशन करें तो वो हमारी 17 रकते बनती है। फर्ज नमाज की बात करता हूँ, सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत गैर मुअक्कदा। ठीक हो गया, वो नफल है सारे। हाँ जी, सुन्नत मुअक्कदा गैर मुअक्कदा सब नफल हैं, तो फर्ज नमाज आपने गिन ली, वो ठीक हो गया जी। वो 17 रकते बनती है। अब 5 नमाजों की 17 रकते बन गई, और अगर 50 करते हैं तो 17 को अब 10 से ज़रब दे दें तो कितनी रकते बन गई? अगर देखा जाए तो नमाज तो बड़ी हमारी मुख्तसर है, जिसे हम फर्द नमाज कहते हैं। 85 जी नहीं, 5 और 10 5 50 हो गया ना सारे, इसको 10 से मल्टीप्लाई करेंगे आप, ठीक हो गया। अब ये मेरा बड़ा अहम सवाल है कि हमारी जो नमाज फर्ज है, अगर आप घर के अंदर पढ़ते हैं 4 फर्ज, तो आप वजू करके 4 फर्ज अगर आप अदा करते हैं तो आपको मैक्सिमम 10 मिनट लगेंगे। अगर आप मस्जिद में जाते हैं तो आपका वो टाइम लगेगा। अगर आप पैदल जाते हैं या आप गाड़ी पे जाते हैं तो वो टाइम आप उसमें प्लस कर लें। लेकिन फिर भी आप 50 नमाजें 24 घंटे में परफॉर्म नहीं कर सकते। मेरा सवाल ये है जी कि आपने सोना भी है, आपने नमाजें भी पढ़नी है, और आपने बाकी दुनिया के जिंदा रहने के लिए भी आपने छोटे मोटे काम करने हैं। तो ये मेरे देर में ये सब सवाल है, और इसको मुझे सॉल्व करके दें, क्योंकि ठीक है करते हैं सॉल्व। आसिफ साहब बात करना चाह रहे हैं, मुस्तफा साहब करें। अच्छा सर, वो भाई बात कर रहे थे, वो वैसे तो मेरा तो इतना नॉलेज नहीं, मैं अपनी ऐसी एक ज़हन में आई तो देना चाह रहा हूँ। वो जिन पे 50 फर्ज हुई थी उनमें और हम में फर्क भी तो बहुत है ना। वो तो लोग कुछ और थे, बहुत ज्यादा तगड़े ईमान वाले, और पत्थर पेट पे बांध के जो जंगें लड़ते थे, तो उनको तो शायद वो इस तरह से ना लगती हो। हमें तो वैसे लगता है ना कि हम 5 भी नहीं पढ़ पाते, तो 50 जो है वो कैसे पढ़ते होंगे। तो मेरी ज़हन में यही बात आ रही थी कि उनमें और आज के जो हम मुसलमान में उनमें डिफरेंस भी बहुत है ना। बहुत शुक्रिया। ये ठीक है, आप ठीक कह रहे हैं। देखो ना, जो आज 5 नमाजें पढ़ रहे हैं ना, उनके लिए ये 50 भी उसी तरह होती है जो जिस तरह आज 5 हैं उनके लिए। यानी 5 भी कितने खुशू और खुजू के साथ लोग हैं जो पढ़ते हैं और मैनेज करते हैं इसी वक्त में। मैं वैसे कह रहा था कि देखिए, अगर 50 होती तो रब करीम इंसानों के मामलात को खूब जानते हैं, उन्होंने पैदा किया है कायनात को भी और इंसान को भी। तो हो सकता है कि उन नमाजों का स्ट्रक्चर इस तरह का होता कि वो बिल्कुल और तरह से स्ट्रक्चर बना देते रब करीम के, जी इस तरह से ये नमाज पढ़नी है और इस उम्मत पर ये इस तरह से नमाज फर्ज है, या ये उम्मत इस तरह से 50 नमाजों को पढ़ेगी। तो वो चूंकि जब 5 पे बात आ गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीकाकार था रब करीम को वो पसंद आया, तो वही तरीकाकार जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार किया हुआ था नमाज का, उसी के ऊपर जो है ना वो 5 नमाजें फर्ज हो गई। जी जाहिद साहब। जाहिद साहब बात करें फिर चलो। मैंने वारिस अंकल वो मुस्तफा भाई को कहना था कि अगर फर्ज हो जाती तो वो उन ईमान वालों पे भी होती हैं और फिर हम पे भी कैरी होती हैं। तो सवाल तो फिर भी रहता है ये वाला ना,
چونکہ اگر فرض ہو جاتی اس میں ویسے کوشچن نہیں ہے، میرے ذہن میں یہ بات آتی ہے، دیکھیں نا آج بھی کتنے لوگ ہیں جو 5 نمازوں کے اوپر اس قدر مداومت ہے اور وہ بڑی یکسوئی کے ساتھ 5 نمازیں اپنی بڑے کمفرٹیبلی اور بڑے مزے سے مکمل کرتے ہیں اور اپنے دنیا کے معاملات کو بھی اعلان کیا ہوا ہے. تو میں سمجھتا ہوں جو وہ 50 بھی اسی نہیں، جس طرح 5 کو اسی کے اوپر 50 کے اوپر منطبق کر دو انجینئرنگ کے پوائنٹ آف ویو سے کہ آپ اس کو اگر منطبق کرتے ہیں تو آپ کے لیے وہی سٹیٹس رہتا ہے، یعنی آپ کو محسوس ہی نہیں ہوتا کہ جی کوئی چیز چینج آئی ہے. ایک تو یہ تھا کہ یہ ہوتا، لیکن ایک یہ تھا کہ جیسے میرے ذہن میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو سٹرکچر ہی ایسا سجیسٹ کر دیتے کہ جی لو جی امت کے لیے یہ گرام بھی نہ گزرے اور یہ آسان ہو، یہ بھی ہو سکتا تھا. تو 5 کے لیے یہ پسند فرمایا. جی جی سرور صاحب. یہ سب بات یہ نہیں ہے، دیکھیں یہ بڑا سوال ہے نماز کے اوپر. اس میں ہم جو بھی بات کریں گے وہ بڑی سالڈ بات ہونی چاہیے. فرض کریں مجھ سے کوئی غیر مسلم یہ سوال کرتا ہے، کوئی ایسا بندہ مجھ سے سوال کرتا ہے اور بینگ اے مسلم میں اسے کیا جواب دوں گا؟ ہمیں اسے لاجیکلی ثابت کرنا پڑے گا کہ اگر 50 نمازیں آپ سمجھیں کہ ہم پہ 50 نمازیں فرض ہو گئی، ہمارے پاس 24 گھنٹے ہیں، ہم نے اس میں سونا بھی ہے، ہم نے اس میں نمازیں بھی پڑھنی ہے، ہم نے اس میں اپنا پیٹ پالنے کے لیے جاب بھی کرنی ہے، ہم نے اپنے بچے بھی پالنے ہیں. چونکہ اس میں ایک تو یہ ہے کہ کیا قرآن سے کہیں یہ ثابت ہے، یہ جو ساری پریکٹس ہوئی جی 50 نمازیں فرض ہوئی، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیچے آئے، پھر اوپر گئے، پھر نیچے آئے، پھر وہ حدیث میں تو ہے نا جی، حدیث تو ہے موجود ہے. یہ سب بات یہ ہے، دیکھیں دین جو ہے، جو مذہب جو ہے، قرآن کہتا ہے میرے اوپر غور و فکر کرے، تو لہٰذا میرا یہ حق حاصل ہے کہ میں اس کے اوپر غور و فکر کروں. تو یہ میرا سوال جو ہے نا یہ بڑا سینسیٹیو سوال ہے اور یہ بڑا غور طلب سوال ہے. فرض کرے میں ایک سوال کرتا ہوں، میں کہتا ہوں جی میں نہیں مانتا 50 نمازیں فرض ہوئی ہیں، 5 ہی فرض ہوئی ہیں، کوئی آدمی تو پھر یہ بھی کوئی بندہ نہیں مانے گا، ان کا دل کرے گا میں اس کا سرور کا سر پاڑوں. اس لیے مجھے دلیل کے ساتھ ذرا ثابت کریں. میں نے بڑا مشکل سوال رکھا ہے آپ کے سامنے کہ کیسے ہم اس کو کریں گے جی وہ اللہ کے نبی نیچے آئے پھر اوپر گئے، پھر نیچے آئے پھر اوپر گئے نا. یہ تو خیر ہے.